शहबाज शरीफ साहब के नाम पे एक शहबाज शरीफ पार्क बना। अब वो पार्क का हाल ये है, बदबू और खड्डे और कार के बाद पड़ा हुआ। देखा उधर ही जनाब एक जगह दीवारों पे लिखा है ग्रीन पाकिस्तान, साफ सुथरा पंजाब और ये और वो और बड़े तमराक किस्म के नारे। और गाड़ी से उतरे देखा साथ ही वो जो पड़े हुए थे उधर कूड़ा करकट पड़ा हुआ चारद्वारी के अंदर, यानी जो कचरा जो शहर भर का कूड़ा ला के उधर। और उसके अलावा जो अलाइशें हैं जानवरों की, मरे हुए जानवर या उनकी हड्डियां या जो ऐसी बाकियात होती हैं वो जनाब उधर पड़ी हैं। मैं दावे से आपसे कह सकता हूँ, आप मुझ पे यकीन करें, नाक पे हाथ रखना पड़ा और मैं उधर चंद सेकंड खड़ा हो सका बस। और लिखा हुआ है साफ सुथरा, बाद दीवारों पे लिखा है साफ सुथरा पंजाब। बल्दियात के मिनिस्टर हैं पंजाब के रिशान रफीक साहब, उसी हल्का से वो जो दरामद करके डस्का में लाए गए इलेक्शन के लिए प्यारे थे, इधर से लड़ाया डस्का से। डस्का का बंदा होता तो डस्का से प्यार करता, डस्का के का ये हाल नहीं होता। मैं सियासत नहीं करना चाहता इस विलाग में, जगह जगह चर्सियों के और नशा करने वालों के अड्डे लगे हुए, लेकिन खेल के मैदान नहीं है, खिलाड़ी नहीं है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मतलूब वड़ाइच ऑफिशियल और मैं मतलूब वड़ाइच आपसे मुखातिब हूँ। इस यूट्यूब चैनल को लाइक करने, देखने, सब्सक्राइब करने और दोस्तों अहबाब के साथ शेयर करने का बहुत बहुत शुक्रिया। आपके कमेंट्स भी यकीनन हमारे लिए मशअल राह होते हैं, हम उनसे बहुत कुछ सीखते और उसके मुताबिक बात करके आपकी तवज्जो हासिल करते हैं। तो जनाब मैं सोच रहा था कि सियासत पे तो बहुत बातें होती रहती हैं, मैं अदना सा कारकुन हूँ, खुद भी तजर्बात से गुजरा हूँ। और वो कहते हैं ना कि एक लोहा था, इसमें से कुंदन बन के निकला इस भट्टी में से। तो अल्लाह का शुक्र है आप मुझे पढ़ते भी हैं, मुझे देखते भी हैं। आज मैं बात करना चाहता था थोड़ी समाजात के, थोड़ी अपने राउंड अबाउट जो हमारी माहौल है, जो हमारे एनवायरनमेंट है, जो हमारी मतलब मैं डस्का के नवाह कस्बा भितरवाली में से तल्लुक़ रखता हूँ और डस्का मेरे लिए एक माँ की गोद की तरह है। वो ऐसा शहर है जहाँ हमने कापी पेंसिल भी लेने के लिए उधर जाना है तो हम भी जाते रहे। और साथ में अफशान सैलमा हुआ करता था, उधर फिल्म भी देखनी, कभी स्कूल से भाग के, कॉलेज से छुट्टी करके। तो मैं सोचता हूँ कि कितना बड़ा शहर था, इतना खूबसूरत। जब मैं कभी तालीम के लिए जब मैं स्विट्ज़रलैंड गया यूरोप में, तो मैं कहता था कि पाकिस्तान जैसा भी है मेरा देश है, अच्छा मुल्क है, पंजाब भी अच्छा है, इससे खूबसूरत बहुत से इलाके भी हैं, लेकिन शुमाली इलाका जात भी हैं, गिलगित बल्तिस्तान भी है, कश्मीर भी है, लेकिन मेरा डस्का बहुत प्यारा है। तो मैं डस्के की दो तीन चीज़ों का बड़ी शिद्दत से, बड़ी तमदाक से उनकी बात किया करता था कि वो डस्का इतना साफ सुथरा है कि उसके मिडल से निकलती है सड़क सियालकोट के लिए, गुजरांवाला के लिए, वजीराबाद के लिए, पसरूर के लिए। तो मुख्तलिफ मतलब जंक्शन है एक पूरा, और शहर के अंदर सफाई है, साफ सुथरे बाजार है, पर रौनक। और मैं उसकी बड़ी यकीन करें ये तारीफ कराया करता था कि इतना शहर साफ सुथरा मैंने कहीं और पाकिस्तान में कम से कम नहीं देखा था। वजीराबाद था और भी सारे शहर, गखर, रावाली, समड़ियाल, हमारे इलाके के सियालकोट, गुजरांवाला, ये हमसे वो शहर थे जो 10-10, 15-15, 20-20 किलोमीटर के फासले पे थे। तो मैंने अक्सर अपने दोस्तों को उधर बताया करता था यूरोप में कि, और पाकिस्तान की सबसे पहली वॉशिंग मशीन, सोबी वॉशिंग मशीन, वो जी डस्का में उसका वो ईजाद की डस्का वालों ने। और इसके अलावा डीजल इंजन और सारे एग्रीकल्चर से मुतल्लिक़ जो भी मशीनरी है मोस्टली डस्का में तैयार होती थी। तो ये हम बड़े फ़ख्र से बताया करते थे।
اور جیسے ڈسکا میں ہاکی کی ٹیمیں ہوا کرتی تھیں، بہت اب بھی ہوتی ہیں یا ہوتی ہوں گی، لیکن اس وقت ہر ہائی اسکول کی ایک زبردست ٹیم ہوا کرتی تھی. اور اس طرح میسر والی ہائی اسکول کی بھی تھی، گھرتل کی بھی، بھوپال والا، سمڑیال، جام کے، ان سب اسکولوں کی ٹیمیں جو مشہور تھی، بیگ والا اور سارے، وہ جناب ان کے ساتھ میچز بھی رہتے. اور ہم بڑا اس طرح زبردست ماحول کا تھا کہ ڈسکا کی ہاکی کی گراؤنڈوں میں، کالج کی گراؤنڈ تھی وہ بہت مشہور، بہت سے لوگوں کا آنا جانا، اور بہت سے جب میچ ہوتا تھا ایک خلقت ہوتی تھی، عوام کا جمع غفیر ہوتا تھا. کوئی ایسا نشہ نہیں تھا، کوئی ایسا اکا دکا لوگ سگریٹ پی لیتے تھے، زیادہ حکے کا دور تھا، سگریٹ بھی شروع ہو چکے تھے، کہیں کچھ سگریٹ پینا تو چھپ چھپا کے، ماں باپ کا ڈر، بہن بھائی کا ڈر، محلے دار کا ڈر، محلے کی جو دکاندار تھا اس کا ڈر کہ کوئی گھر نہ بتا دے، یا رستے سے ٹیچر نے آ رہا چھپ جانا کہ ٹیچر صاحب نہ دیکھ لیں. تو یہ ماحول تھا. ابھی پچھلے دنوں میں گیا تو میں نے دیکھا کہ ڈسکا کا جو حال ہوا ہے، ایک تو نجات تجاوزات کے سلسلے میں جو کاروائیاں ہوئیں پورے پاکستان، وہ پورا پاکستان ہی غزہ بنا دیا گیا، لیکن ڈسکا تو خاص طور پہ لگتا ہے حماس کا ہیڈ کوارٹر تھا، جسے برباد کرنے میں کسر نہ اپنوں نے چھوڑی، نہ اوپر والوں نے چھوڑی، نہ باہر والوں نے چھوڑی. ڈسکا کا کالکا گراؤنڈ ختم ہو گیا، شہر میں اسکولوں کے گراؤنڈ بیکار ہو گئے، اور ہاکی تو چلی گئی ہم سے. کرکٹ کے لیے بھی کبھی کوئی کھلاڑی اٹھا اس علاقے سے تو اب تو کبھی صدیاں بیت گئی ہیں. یہی حال میترا والی کا ہے، لیکن اس کی گراؤنڈ کم کم لوگوں نے آباد رکھی. یہی وجہ ہے کہ میترا والی میں منشیات فروشوں کی بے شمار خواہش کے باوجود میترا والی میں ابھی جو ہے وہ نشے کا وہ زور نہیں کر سکے. لیکن باقی علاقے میں تو سر عام منتخب نمائندے تک نشہ بیچتے ہیں، اور اس کا کیا حل کر دیا. ایک بہت سال پہلے کی بات ہے، جناب نواز شریف صاحب کے نام سے ایک اسٹیڈیم بنا، جیسا بھی تھا اس میں کروڑوں کا گھپلا ہوا ہوگا، ہمیں اس سے کیا، ہم نے تو بات کرنی ہے کہ بنا، اچھی بات ہے، ایک پازیٹیو بات ہے، گڈ ہوا، اچھا ہوا. ڈسکا کو ایک اسٹیڈیم مل گیا، شہر سے باہر تھا، وہ بمبا والا روڈ کی طرف جاتے ہوئے، مطلب اس کو اندرون جو روڈ سول اسپتال سے نکلتی ہے وہ بھی تھا. وہ اب تو وہ بھی درمیان میں آ گیا ہے، اب تو وہ بھی ایک ڈاؤن ٹاؤن لگتا ہے. تو وہ جناب اب اس کا حال دیکھا، اس کی گراؤنڈ تک میں گاڑیاں کھڑی ہیں. پتہ کہ یہ کیا ہوا ہے. میرے ساتھ دو تھے، کہنے لگے جی یہ بلدیہ والوں نے اپنی جو گاڑیاں ہوتی ہیں یا ان کا کچرا ہوتا ہے یا ان کا کباڑ خانہ ہوتا ہے، یہ اب ادھر کرنا شروع کر دیا. اب اس کے ساتھ دیکھا تو صاف ستھرا پنجاب اور گرین پاکستان کا خواب لیے ہماری محترم وزیر اعلیٰ صاحبہ مریم نواز صاحبہ کا جناب وہ ویژن، ان کا جو ایک نیا شعور لے کے آئی ہمارے لیے، متعارف کرایا. دیکھا ادھر ہی جناب ایک جگہ دیواروں پہ لکھا ہے گرین پاکستان، صاف ستھرا پنجاب، اور یہ اور وہ، اور بڑے تمراک قسم کے نعرے. اور گاڑی سے اترے دیکھا ساتھ ہی وہ جو پڑے ہوئے تھے ادھر کوڑا کرکٹ پڑا ہوا چار دیواری کے اندر، یعنی جو کچرا، جو شہر بھر کا کوڑا لا کے ادھر. اور اس کے علاوہ جو علائشیں ہیں جانوروں کی، مرے ہوئے جانور یا ان کی ہڈیاں یا جو ایسی باقیات ہوتی ہیں، وہ جناب ادھر پڑی ہیں. میں دعوے سے آپ سے کہہ سکتا ہوں، آپ مجھ پہ یقین کریں، ناک پہ ہاتھ رکھنا پڑا اور میں ادھر چند سیکنڈ کھڑا ہو سکا بس. اور لکھا ہوا ہے صاف ستھرا، بعض دیواروں پہ لکھا ہے صاف ستھرا پنجاب. اب دل کرا اس پہ ہنسوں، اس پہ روؤں، ماتم کروں ان لوگوں کے ویژن پہ
جن کا ویژن صرف ڈرامے بازی ہے. بہتر تھا کہ اس پیسے سے اپنی کوئی محفل سجا لیتے, اپنی کوئی سرجری کرا لیتے, سوئٹزرلینڈ جا کے اپنی پھر سے ایک سرجری کرا لیتے. اب یہ اس طرح پیسہ برباد کریں. اب ساتھ میں پارک کا حال بھی دیکھا جناب. اچھا, نواز شریف صاحب کے نام پہ اسٹیڈیم بن گیا. اسٹیڈیم میں ڈسکا کی میونسپل کمیٹی نے اپنا دفتر بنا لیا, اپنا آفس بنا لیا, کباڑ خانہ ادھر, ریڑیاں, یہ سارا کچھ ادھر پھینکنا شروع کر دیا. اب کھیلنے کے لیے میدان نہیں ہے, وہ جناب میونسپل آفس بن گیا. شہباز شریف صاحب کے نام پہ ایک شہباز شریف پارک بنا. اب وہ پارک کا حال یہ ہے, بدبو اور کھڈے اور کال کے بعد پڑا ہوا ہے. تو میں سوچنے لگا کہ آپ نے پیسہ برباد ہی کرنا ہوتا ہے تو کم از کم اس کو اس طرح کرے کہ دیکھنے والے کو دکھ تو نہ ہو. دیکھنے والے ڈسکا کے باسیوں کو, شہر کے باسیوں کو, ویسے تو پورے پاکستان کا یہی حال ہے. میں مختلف جگہوں پہ گیا, وزیر آباد گیا, گکڑ گیا, گراؤنڈیں برباد ہیں. گراؤنڈ جو ہیں ٹوٹل برباد ہیں, کوئی گراؤنڈ آباد نہیں ہے کوئی. ہاں, جگہ جگہ جو جناب وہ منشیات فروش ہیں اور جگہ جگہ منشیات بیچنے والے اور یوز کرنے والے. اب تو کبھی پاکستان خود کفیل ہوا کرتا تھا ہیروئن میں, چرس میں, افیم میں. پرانے زمانے کی بات ہے, افیم آج سے 50 سال پہلے افیم چلتی تھی. تو وہ جناب اس سے اب کیا ہوا کہ اب جناب وہ سارے لڑکے جو گراؤنڈ کو شام کو جاتے تھے, اپنے گھر سے, اسکول سے آ کے, کالج سے آ کے, شام کے قریب 2 گھنٹے پہلے گراؤنڈ چلے جا کے کرکٹ کھیلتے ہیں, والی بال کھیلتے ہیں, فٹ بال کھیلتے ہیں, ہاکی کھیلتے ہیں, دوڑ لگاتے ہیں. جس نے کچھ نہ کرنا اس نے ویسے ہی دوڑ رننگ کر لینی. اور اب جناب ادھر کوئی جگہ ایسی نہیں کہ جہاں آپ رننگ کر سکیں, جہاں آپ جا کے کھیل سکیں, جہاں کوئی لڑکے باہر آتے ہوں. اب جہاں ویسے ہی لڑکے اکٹھے کرنا مشکل ہے, اسمارٹ فون آ گئے ہیں ہاتھوں میں, ہر وقت سوشل میڈیا کا دور ہے, وہ جناب ٹک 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 لگے رہتے ہیں, کوئی کسی سے بات نہیں کرتا. 4 بندے بیٹھ جائیں اکٹھے, میں اس میں آپ سی وی کیمرے جو ہے وہ فٹ کر کے دیکھ لیں, وہ 60 منٹ 1 گھنٹے میں ہوتے ہیں. 1 گھنٹہ بیٹھے ہیں اکٹھے تو وہ 6 منٹ آپس میں بات نہیں کریں گے, 54 منٹ صرف اپنے موبائلوں سے کھیلیں گے. اتنا اگر اپنے بچوں کو ٹائم دے پاتے یا بچے والدین کو ٹائم دے پاتے تو معاشرہ سدھرا ہوتا. تو وہ جناب شہباز شریف پارک کا حال بتا دیا آپ کا, نواز شریف اسٹیڈیم کا حال بتا دیا آپ کا, اور صاف ستھرا پنجاب. یعنی 3 نسلوں کی کہانی سنا دی, ڈسکا بدلا نہیں ہے. اور دوسری دفعہ وزیر بلدیات کے منسٹر ہیں پنجاب کے, ذیشان رفیق صاحب, اسی حلقہ سے وہ جو درآمد کر کے ڈسکا میں لائے گئے الیکشن کے لیے, پیارے تھے, ادھر سے لڑایا ڈسکا سے. ڈسکا کا بندہ ہوتا تو ڈسکا سے پیار کرتا, ڈسکا کا یہ حال نہیں ہوتا. میں سیاست نہیں کرنا چاہتا اس ولاگ میں, میں سیاسی کارکن ضرور ہوں, مجھے اس پہ فخر بھی ہے, لیکن میں آج یہ ولاگ چونکہ سیاسی نہیں کرنا چاہتا تھا. لیکن وزیر بلدیات ہیں, اس سے پہلے بھی وزیر تھے, انٹرم گورنمنٹ وہ جو 1.5 سال گزار کی گئی اس میں بھی وزیر تھے. انہوں نے کیا کیا ڈسکا کے لیے؟ تیسری دفعہ یہ منتخب ہوئے ہیں, کیا پروگرس ہے؟ ڈسکا پیرس بن گیا, لندن بن گیا, نیو یارک بن گیا, منہیٹن بن گیا, یا ٹوکیو بن گیا. ڈسکا کے کیا دیا آپ نے؟ وہ جو اتنا خوبصورت شہر ہوا کرتا تھا, کوئی تجاوزات نہیں تھی, کارخانے تھے مغلوں کے, وہ سارے اندر تھے, وہ سارے. اور پھر انہیں بھی عادت پڑ گئی, دیکھا دیکھی انہوں نے بھی حل باہر رکھنے, تھریشر باہر لگانے شروع کر دیے بنا کے. اب وہ تو دیکھا دیکھی پھر ہوتا ہے, لیکن اس سے پہلے ڈسکا میں بالکل سول چوک سے لے کے ماجا چوک سے لے کے فوارا چوک, ہر جگہ زبردست تھی. مجھے ایک دفعہ جانے کا
कुछ साल हुए, 3-4 साल, तो समड़ियाल रोड पे जाने का इत्तेफाक हुआ, तो मैंने देखा तो वहां पे खड्डे पड़े हुए हैं। कॉलेज रोड का भी ये हाल है, निस्बत रोड का भी ये हाल है। और वो डस्का जिसकी मैं मसाले दिया करता था, वो डस्का डस्का नहीं रहा। ऐसी तरह वजीराबाद, गखल, समड़ियाल, भोपाल वाला, बीतरम वाली, बेगो वाला, जाम के, गोविंद के, कोई भी जगह ऐसे ऐसे लगता है आज भी हम 2025 में भी हम 1825 में कहीं जी रहे हैं। ये हालात हैं। और मंशियात फरोशी की हद ये है कि जगह जगह मंशियात सेंटर बने हुए हैं जो उनको संभालने के लिए, मंशियात के आदी लोगों के जो हो चुके हैं उनको संभालने के लिए बने हुए हैं। वो जो लूट मार मचाई हुई है, ब्लड बैंक बने हुए हैं। और यार आपको ये हॉस्पिटल बनाने की ज़रूरत है या आपको बेहतर है कि बच्चों को एक ग्राउंड दे दे? वो कौमें जिनके खेलों पे तवज्जो होती है, वो मैं कहता हूँ वो कौमें डिसिप्लिन वाली होती हैं। उनके बच्चों के अंदर डिसिप्लिन, उनकी यूथ के अंदर डिसिप्लिन होता है। और वो कौमें जिनके ट्रैफिक सही होती है, डिसिप्लिन होता है, ज़ाब्ता अखलाक होता है, ज़ाब्ते की पासदारी करते हैं, उन मुल्कों में कभी मंशियात, कभी नशे का उधर आ जाना मुमकिन ही नहीं। तो साबित क्या हुआ? हमने जैसे ऊपर मेकअप नहीं करते, एक गंदे मंदे बंदे को पकड़ के आप उसमें मेकअप करके कैमरे के सामने ले आए, तो हम मिलने वाली अमदाद, मिलने वाले फंड्स, मिलने वाले जो ये रकमें हैं यूएनओ से लेके IMF से लेके सारी मुल्क के अंदर लगा रहे हैं, ये हम मेकअप कर रहे हैं, इलाज नहीं कर रहे। इलाज ये है कि आज मुल्क के आप देखें, जर्मन, फ्रांस, इटली, नॉर्वे, डेनमार्क, पुर्तगाल, स्पेन, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रिया, कहीं भी चले जाए, कनाडा, अमेरिका, जापान, दुनिया में कहीं भी चले जाए, आपको एक दूसरे से मुकाबला करते हुए नजर आएंगे। और हमारे बड़ी शर्म की बात है, 29 करोड़ का 290 मिलियन या मतलब कह लें 300 मिलियन, 30 करोड़ का मुल्क होने चला है पाकिस्तान खैर से, और एक भी तगमा हमारे पास नहीं होता। और दूसरी तरफ हम तगमे बांट देते हैं उनको, ये तगमा हलाले जुर्रत, तगमा इम्तियाज, तगमा ये, तगमा वो, अपने मनपसंद। तो लेकिन जब हम किसी खुली जगह पे, किसी टूर्नामेंट में, किसी इवेंट में, वर्ल्ड इवेंट में शरीक होते हैं, सबसे नीचे वाला जो नंबर होता है ना, वो जनाब ममलकत खुदादाद पाकिस्तान का होता है। और जो बुरा हाल है, बेरोजगारी है, एक ही काम है, जिसे पूछो हाँ भाई क्या करते हो, पढ़ लिया है, हाँ जी BA कर लिया, उनकी प्रोग्राम में बाहर जाना है। इसके अलावा किसी को मुल्क से ना प्यार है, ना मुल्क की, ना अवाम को हुक्मरानों से, ना हुक्मरानों का अवाम से कोई प्यार, मोहब्बत, जिम्मेदारी, कोई एहसास, कुछ भी नहीं। आप गुजरांवाला देख लें, सोसाइटियां बनती हैं, कभी किसी ने पार्क रखा है, शुरू में शायद नक्शा पास कराने के लिए उसमें शो करते हैं, बाद में उसको बेच देते हैं। हर सोसाइटी, हर कॉलोनी में, हर जो भी नई स्कीम बनती है, और दुकानें देखें बेसमेंट रखते हैं पार्किंग के लिए। हमारे यहाँ सबसे पहले जो बिकती है वो बेसमेंट बिकती है। बेसमेंट में बने हुए
गोल्ड मार्केट और ये कपड़े की मार्केट और ये ज्वेलरी की मार्केट और सारा हम लोगों ने किस तरह जो है जनाब इसको अपनी खेल से दूर जाके, जो आज हमारा हाल यह है। एक दोस्त कह रहा था कि वो फलां बंदा तुहाडे पिंड दा बड़ा अमीर हो गया है। मैं क्या की होया है? अंदर माशाल्लाह ਉਹਦੇ ਤੇ 2 जहाज अपने ने। मुझे समझ जरा थोड़ी बाद में आई। हाँ, वो जिसका नाम का बता रहा था उसको अल्लाह माफ़ करे अपनी, कि उसके दोनों बेटे से दोनों नशे पे लगे हुए। तो कहता है 2 जहाज घर दे ने, सारे नालों वड्डा अमीर ते तुहाडे पिंड दा ਉਹ। तो अब ये ताना ऐसा ताना है, ये फिक्रा ऐसा फिक्रा है, आप इसको हंस के ना अपने साथ से या कानों से गुजार दें। इसके अंदर छुपा हुआ तंज देखें, मुस्बत तंज। आज ही जनाब जो भी उमा है, जुमा हैं, डस्का के, वजीराबाद के, गखड़ के, मैं कहता हूँ खानेवाल और मुल्तान और बहावलपुर के और पाकिस्तान के और कराची के, कराची में भी यही हाल है। जगह जगह चरसियों के और नशा करने वालों के अड्डे लगे हुए हैं, लेकिन खेल के मैदान नहीं है, खिलाड़ी नहीं है। नारे बहुत हैं हमारे पास, फिक्रे बहुत हैं, जुगतें हमें बहुत आती हैं। हर बंदा जुगत करता है, मां भैन नाल भी जुगत कर तो बाज नहीं आते। और उसकी वजह क्या है? हमें आसान रास्ता तलाश कर लिया, जान चलाने का, इग्नोर करने का, नजरअंदाज करने का। हमने आसान रास्ता चुन लिया। वो बसों के पीछे लिखा होता था, अकल ना होवे ते मौज ही मौज है। पता नहीं इन्हीं लोगों के लिए लिखा है। आज से अपने हर वो बंदा, जहां मेरी ये वीडियो देखी जा रही है, अपने नुमाइंदों से सड़कों का नहीं, स्कूल्स, कॉलेज, इब्तदाई तबी इमदाद के अदारे, छोटे हॉस्पिटल और खेल के मैदान मांगे, और कुछ नहीं चाहिए। बाकी ये बड़े होंगे तो खुद बना लेंगे, ये संवार लेंगे इस मुल्क को। आप इनको बुनियादें तो दें, आप इनको फाउंडेशन तो दें। इसीलिए इकबाल ने कहा था कि ये कौम बड़ी जानदार कौम है, जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी। लेकिन इसे कोई इस्तेमाल करना तो सीखे, इस मट्टी को कोई अच्छा कमार तो मिले, कोई पोटर तो मिले इस मट्टी को बनाने वाला। अगर आप इसको ऐसा माहौल, ऐसा एनवायरनमेंट फ्राहम करेंगे तो ये सिर्फ जहाज बनाएगी, जहाज, और कुछ नहीं बनाएगी। लेकिन अगर आप खेल के मैदान दोगे, ये आपको खिलाड़ी पैदा करेगी। और 30 करोड़ की आबादी रखने वाला मुल्क ओलंपिक में भी दर्जनों तगमे जीतेगा, वर्ल्ड कप में भी, हॉकी में भी, क्रिकेट में भी, फुटबॉल में भी तगमे जीतेगा, कबड्डी में भी तगमे जीतेगा इंशाअल्लाह ताला। लेकिन कुछ करिए, आज से अपने शहर के लिए कुछ करिए। देखते रहिए मतलब